खातून की कामयाबी को भी नसीब
इसका नाम भक्त के रिश्तों को अपने हाथ से दीन की तरफ बुला दिया। अगर खातून चाहे तो मर्द को अपने घर में रिश्ते हराम न लाने से रोक सके, पक्षपात नहीं करता। आमतौर पर मर्द घर में रिश्ते हराम जब लेकर आता है, जबकि घर की खवातीन ये शिकायत कर रही है कि गुजारा मुमकिन नहीं है। सीरत सैयद कौन है फातिमा सुज़्ज़हरा सलाम शहजादी को अपने घर में अपने शौहर नामदार का जो रिश्ते हलाल है उसके बारे में भी खबर नहीं होने देती है, सख्त हो गया खुद खाफा कर देती है और मौलाए मोहम्मद यान को शहजादों को रोटी फराहम करती रहती है। घर और खातून को चाहे तो जन्नत बना लेना और चाहे तो जहन्नुम का उन्वान बना लेना। बाकी हवाले से एक मसाला रिश्ते हलाल और दूसरा मसाला आलात हाजरा के दिल में बहुत मुश्किल। अल्लाह के रसूल का फरमान के आखिर जमाने में दो चीजें बहुत मुश्किल से मिलेंगी, उन दो में से फिलहाल एक का ताल्लुक हमारी मकलू में से फरमाते हैं, हलाल का एक दिरहम यानी हलाल का एक पैसा आखिर जमाने में बहुत मुश्किल हो जाए। इसका मतलब आखिर जमाना में इंसान अगर अपने घर के हालात को संवारना चाहे तो एक एक दिरहम लेना मुश्किल है रिश्ते हलाल है। और उसके साथ साथ दूसरा पर हल मातियात क्या मौजूदा हालात हालात हाजरा खासतौर से कोई बाहर की बात नहीं है या कराची की बात नहीं है या पूरे आलम इस्लाम की बात करते हुए तशैयों पर होने वाले मजाने में जाते हैं। क्या जिम्मेदारी है खातून की इन तमाम कारवाई पर इत्तफाक से आज गैर इस्लामी दुनिया बल्कि बाद इस्लामी ममालिक में भी इसका जोर शोर है कि आज मदर्स डे मनाया जा रहा है। हालांकि अगर इस्लाम के नुक्ते निगाह से देखा जाए तो कोई डे ऐसा हो ही नहीं सकता डे हो और मदर्स डे न हो, कि कैसे मुमकिन है कि इंसान हो और माँ की मोहब्बत न हो। मैं कहता हूँ कायनात को और माँ की मोहब्बत न हो ही मुमकिन नहीं, पूरी कायनात मरहूम मिन्नत से माँ की मोहब्बत। अल्बत्ता अगर इस उनवान के तहत ही आपको आगे बढ़ना है तो पूरी दुनिया भर में आलम इस्लाम और खासतौर से तशय्यों के उनवान से मुश्किल हालात याद रहा। इंडोनेशिया के हालात को देखते हुए हिजान कन्वेंशन हुकूमत की सरबराही में मुनद हो चुका अहले तशय्यों को काफिर करार देने के उनवान से। मलेशिया के हालात के जहां साहिबान ईमान के लिए कोई मस्जिद कोई ईमान बारगाह कानूनी तौर पर अलाव नहीं के बनाया जा सके इजाजत नहीं। तकरीबन दुनिया के 12 ममालिक ने फतवा दे दिया अहले तशय्यों के खिलाफ एक काफिला। ऐसे हालात में एक मोमिना खातून की जिम्मेदारी और ज्यादा बढ़ गई। अब दो तरह का मुकाबला होगा, एक मुकाबला बाहर एक मुकाबला अंदर की मसाइल। बाहर के हालात से मुकाबला करने के लिए तो हमें तारीख पर निगाह डालनी होगी। आईमाए अहले बैत के घरों से मासूम की उम्मीद में किस तरह से अपनी जिंदगी में गुजर रही है। अय्याम मुतसिल है और चाहे फातिमा बिन्ते असद सलामुल्लाहि अलैहा की बात कीजिए, सलमान मगरबिया की बात कीजिए या उसके अलावा जनाबे सदीका खातून की बात कीजिए,
سبیکا تیز ران ان کا سیدہ کہہ کر انہوں نے فضل کے نام سے ان کو یاد کیا. کتنے مشکل حالات تھا, اتنے مشکل حالات کے متصم بلّہ عباسی مسیح اعلانیہ طور پر شیخ کو کافر قرار دیتے ہوئے ان کو ایک فخر کا حکم دے دیا اور عام عوام سے کہہ دیا کہ جو چاہو بھوت دو ان کا مال ڈوبا ہے. اس نے کافر کہے ان کے گھر کی کوئی احترام کوئی عزت نہیں, دکان لوٹ لو, ان کی خواتین کو کنیز بنا دیا. یہاں تک کہ پتھروں میں اس طرح سے زندہ افراد کو دفن دیا گیا کہ ظلم کا ایک ایسا عنوان بن گیا. آج جتنے مظالم ہیں کل کے مقابلے میں وہ کم دکھائی دے رہے ہیں. لیکن ذمہ داری بہت دور کی بات چھوڑ دیں, صدام ملعون کا زمانہ 30 سال گزارے اس میں سرزمین ایران کا ہوا, باعث پارٹی بنا کے بعد اور 30 سال دور کے سردار نے ہر ظلم اور ستم کو روا رکھا. متوقع کے زمانے, متصم بلّہ کے زمانے, واسف بلّہ کے زمانے, کیا اس سے پہلے ہارون رشید کا زمانہ, مامون کا زمانہ, بدترین زمانوں میں قریب جو گزر چکا سردار کا زمانہ. اور اس میں 30 سال تک سرکاری سید شہدا کا ماتم کرنا ممنوع ہو چکا تھا, وہ آواز بلند گریا کرنا ایک جرم تھا. لوگ گھٹ گھٹ کے رہتے تھے. سلام اور خواتین کا جنہوں نے سلطان کے دور میں اپنے گھروں میں عزاداری کے چراغ کو ایسے روشن رکھا کہ 30 سال کے بعد کیسے سلطان کا دور ختم ہوا, واپس تشیعوں میں ایسی جوانی نکھر کے سامنے آئی ہے کہ اتنا بڑا اجتماع اربعین کے موقع پر اس سے پہلے کبھی ہوا ہی نہ تھا کہ دنیا کے سارے اجتماعات سے آگے بڑھے. خواتین کی ذمہ داری, حالات حاضرات, اپنے گھر میں ایک بیٹی ایک بہن شریک حیات اور ماں, ان تمام کی ذمہ داری کے بعد یاد رہے کہ خطبہ کے جمعہ ہوں یا واعظ کے پروگرامس ہوں, مجالس ہوں, عام طور پر مرد مرد کا دین وہاں سے سیکھ رہے ہوتے ہیں. ایک مسئلہ آتا ہے مستقبل کہ جو ممبر سے بیان ہوتا ہے اس کے خلاف گھر کی خواتین کی طرف سے بھی لیا گیا. یہ بات آپ کے لیے نہیں ہے, یہ بات عمومی طور پر لوگ کہتے ہوئے ملتے ہیں. کیا کریں مولانا صاحب, گھر کی خواتین نہیں مانتی. اس کا مطلب کہ ممبر کی تبدیل متاثر ہو جاتی ہے گھر کی خواتین کے ضد کے مقابلے, اور ابھی کہنے کا مجبور ہے کہ آج کے معاشرے کا ایک عام مرد اس کرشنا کی بات نہیں کر رہا, ظالم کی بات نہیں کر رہا, جو اپنے گھر پر صرف کون بن چکے ان کی بات نہیں کر رہا. ایک عام مرد اپنے گھر کی خواتین کے سامنے گویا ہر گیا آ گیا کہ ممبر کی بات کریں, خاتون کی بات کریں, تو خاتون کی بات کو زیادہ معتبر سمجھتے ہوئے ممبر کی بات کو رد کر دیا جاتا ہے. وہ اب حالات حاضرہ میں خواتین کی ذمہ داریوں میں ممبر کی بات کو بہت شکر اور احسان ہے کہ خواتین کے مدرسے, اور آج واقعی اب سب سے زیادہ ضرورت میں سمجھتا ہوں مردوں سے زیادہ تعلیم کی ضرورت خواتین کی. اس لیے نہیں کہ یہ خاتون ہے یہ عمر, اس لیے کہ پورے معاشرے کو تربیت پانا ہے تو خاتون کے ہاتھوں سے پانا. خاتون اگر تعلیم یافتہ ہوگا تو پورا معاشرہ تعلیم یافتہ ہو سکتا ہے. اور چھوٹی سی مثال, رہبر قدیر امام خمینی سے سوال کیا گیا کہ آپ کی فوج کہاں پہ گھر بھائی کوئی نہیں دیتی, بڑے اطمینان سے فرمایا کہ تم فوج ماؤں کی گود میں بنے رہی. اس کا مطلب
अगर माओ की गोद की कोई अहमियत भी ना होती तो इमाम खुमैनी का जुमला मुहम्मद हो जाता। अल्लाह के रसूल के फरमान है कि इल्म हासिल करो माँ की गोद से या गहवारे से, जो तजुर्बा कीजिए माहौल इलाह। इल्म हासिल करो गोद से और आगोश कब होता है, तो अगर खुद आगोश मादर में इल्म न हो तो क्या हासिल करेगा इंसान। ये आप नहीं फरमाते कि बाप की गोद में जाकर इल्म को हासिल कर सकते, आगोश सबसे पहले इंसान बाप की गोद में नहीं माँ की आगोश में आता है। और अगर माँ की आगोश में ही इल्म मौजूद न हो तो फिर इंसान इल्म कहाँ से हासिल करे। पहला मदरसा कामयाब तरीन मदरसा। अब कल के मुकाबले पर एक और खास जिम्मेदारी है आज की माओ के लिए, आज की खवातीन के लिए अपने घर में ऐसा माहौल तैयार करना कि बाहर के असरात की और फिर सफाफती चल और आप छोटी सी मिसाल ले सकते हैं कि आज अगर अपने बच्चों को मुतवज्जे करने के लिए, जैसे कि बच्चों की ख्वाहिश आज जो उन्हें गिफ्ट दिए जाते हैं उनके लिए खेलने के लिए चॉइस वाइज दे जाती है, तो आज तकरीबन हर ऐसे मरहले पर इंसान परेशान दिखाई दे रहे करे तो क्या करे कि हर खिलौने में एक म्यूजिक मौजूद है, करे तो क्या करे हर खिलौने पर तस्वीर में बेहयाई का उनसर कहीं कहीं दिखाई दे रहा है। इसी सफाफत की जंग पर मुमलकत इस्लामी ईरान ने सारा ढोल का तार उतारा। एक आम दुनिया में वो जो बच्चियों के खिलौने में शामिल है जिससे ढोल कही है गुड़िया कही है उसके मुकाबले यहाँ पे लिबासी है बेहिजाबी है बच्चे का खिलौने से और भी इस अंदाज से आज के हालात में तब्दील गैर इस्लामी हद तक पहुंचाई जा रही है और हमें इसका अंदाजा भी बंद होती है। वो बात याद रहे कि इमाम खुमैनी का वो जुमला कि आज के उस माहौल के एतबार से जो आपने अपने जमाने में हयात में फरमाया था बिगाड़ने वाले बहुत हैं संवारने वाले बहुत कम हैं। इसी अंदाज से एक एक चीज का गौर हुआ इस्लामी सकाफत और खास तौर से माओ का इंतखाब तलाश कर सकती है मेरी हुई और अगर इस काफ की उम्र नहीं है तो फिर डोर का बचा होता है। तो फिर ये तारुफ कराया ईरान के कुछ ताजिरों ने कि ऐसी डोर तैयार किया जिसको हिजाब और मकना पहनाया है मुकम्मल लिबास का। अब बाकी में मसाइल पैदा हो गया खैर ये पूरी एक तफसील है कि यूरोपियन मार्केट में उस डोर की आमद क्या मुश्किल बनेगी सारा डोर के बन गया। खवातीन की जिम्मेदारी तो बच्चे के खिलौने के इंतखाब से लेकर अपने घर के मर्दों के खाने के इंतखाब तक बहुत सारे मसाइल हैं जो उनके हाल हैं। वे अगर वो चाहें तो संभाल लें पूरे मुआशरे और चाहें तो अपनी जिम्मेदारी से फरार से आगे कुरान को कहता है कि आप याद दिहानी कराते रहिए बजट फिर इन नफा फिक्रा जब तक कि याद दहानी कराना फायदेमंद होता। और उसके साथ साथ माती मसाइल के साथ साथ रूहानी मसाइल इसमें कोई शक नहीं कि हर एक आने वाले को खुदा ने तो बड़ा लुत्फ करम उसके साथ रखा था सरकार खत्म की मरतबा खत्म वाले मुसीबा मकम वाले मुसीबा हमारे पालने वालों में इसका मतलब हर आने वाला मुसलमान फिक्र पर पालने वाले ईसाई बना रहे तो खुद आने वाले का नहीं पालने वालों का है। पालने वाले यहूदी बना दे तो कसूर आने वाले का नहीं पालने वाले का। पालने वाले मजूसी बना दे तो कसूर आने वाले का नहीं पालने वाले का। तो पालने वालों का जिम्मेदार है।
और पालने वालों में सबसे बड़ा किरदार मां का, और मां के साथ साथ सिर्फ बहन है, फिर बेटी और शरीर के हया के रूप में करेगा। और बहुत कुछ सोच समझ कर कोई इमाम ने फरमाया है, खासतौर से शरीफ हयात के बारे में, कि जिसने इज्तिमाज कर लिया उसने अपने आधी दिन को महसूस कर लिया। शायद कल आधा दिन समझना बड़ा मुश्किल था, मगर आज तो बड़ा आसान। एक घर से इंसान के घर से उसका आधा दिन बचता है। अगर अपनी जिम्मेदारी को खाकों में खाना अंजाम दे और मर्द को बाहर के माहौल के गुनाहों से रोकने के लिए शरीयत ने उसको तमाम रास्ते अता किए, उनका इख्तियार उसके हाथ में, अगर उसको वो इस्तेमाल करे तो बहुत ज्यादा कामयाबी नसीब हो सकती है। मसाइल हमारे और आपके पैदा किए हुए तो मातियात के बाद में, और खासतौर से शरीर के हयात के मसाइल में एक बिल्ला मौलाए कायनात का इस महीना से मुकम्मल हुआ कि जिसने इज्तिमाज कर लिया उसने अपने आगे दिन को महफूज कर लिया, बाकी आधा दिन। बड़ी आसान सी बातें हैं कि अगर कोई खातून अपने घर के मर्दों को बावजू होकर खाना खिला दिया तो उसके वजू के असरा खाने पर भी मौसर वादे हो जाए, जैसे उस वाक्य से इस्तेफादा करते हुए कि जहाँ आबोश मागर में माने बावजू होकर बच्चों को सैराब किया गया। असर तो रखो, अगर बाद नमाज अंदाज से कि नमाज पढ़ने के बाद खाने का इंतजाम किया जाएगा तो उसकी बरकत अपने मकाम पर इन हालात में कनाअत की दौलत के साथ साथ वो खास जुमला अल्लाह के रसूल का अपनी बेटी सैयदा को नसब करते हुए, बेटी तुम्हारा शौहर माने दुनिया के लिहाज से भरी घोषणा है। आज एक खातून को अपने शौहर के मामला पर खास नजर भरी घोषणा है, मगर फजाबी में तुम्हारे बाबा के पास सबसे अफजल। बेटी अपने शौहर से ऐसी फरमाइश मत करना जिसको पूरा न कर सके तो शर्मिंदगी अपने अंदर महसूस कर। शरीक हयात माँ बेटी और बहन की बात, और रही मिसाल बहन तमाम जिम्मेदारियां, इस तरह कुरान मजीद मर्दों के लिए कहता है कि बात याद रहे कि खुदा जिंस की बुनियाद पर सवाब नहीं देता, अमल की बुनियाद पर सवाब देता है। मर्दों की जिम्मेदारियां घर के बाहर मुख्तलिफ सवालों से मुकाबला है, सकाफत के उनवान में और फिर मजहबी मसाकिल में उनकी शहादतों के उनवान घर की खवातीन की जिम्मेदारी है। वाकई आगोश मादर से इंसान शहादत के शौक को हासिल करता है। अगर माँ की तरबियत न हो तो फया कई तली कुल तो महाकुम का जुमला जुबान पर आने की न थी, वरना हो इतनी अधिकार में यही हो किसने दुआ दी थी और किसने नाम रख कर उसे मार्फा के फातिमा से आशना करवाया, कोई तो था उसके पीछे। शरीक हयात ने किस तरह इंसान को कामयाब किया, सुहैर इतने टाइम की इंसान का एक जुमला, खातून का एक जुमला, कि जब खाना चुना हुआ दस्तरखान पर और सुहैर इतने पैन खाना खा रहे थे, इमाम के फासिल में आकर आवाज दी है और सुहैर इतने पैन के शरीर से हया, सुहैर इतने पैन से ये कहकर कि तुम्हें इमाम के फासिल हो जाते हैं जवाब को नहीं देते, वो एक एक जुमला खातून का उस मर्द के लिए हरबला के शहीदों में शमूलियत का बारिश नहीं देता। वो एक जुमला हकीकतीय मज़ाहिया की शरीर के हयात का कि अगर तुम नहीं जा सकते तो घर में बैठ जाओ, मुझे अपनी तलवार को मैं नुसरत ईमान के लिए जाती हूँ। अगर घर की खवातीन नुसरत ईमान के लिए खुद अपने आप को तैयार कर, और वाकई आइडियल है, खातून की जिम्मेदारियाँ इतनी ज़्यादा कि अगर वो तिलावत में प्रदान करे तो उसके बच्चों की होगी, वो नमाज पढ़े तो उसके घर वालों के लिए, वो रिश्ते ख्याल पर कानात करे तो उसके शौहर के लिए, आसानियाँ ही आसानियाँ। हालात हाजरा के अखबार से दो मसाइल मुकम्मल हुए, एक खातून की तारीख जरा सा एक मुश्किल सा मसला आता है,
رکاوٹ ہوتا ہے، جبکہ خاتون کی زیادہ تعلیم اس کے رشتوں میں رکاوٹ ہوتی ہے. حالانکہ یہ ہمارے اور آپ کے مسائل ہیں، کف کا مسئلہ اپنے مقام طور پر کہ رشتہ کف کی بنیاد پر کیا گیا ہے، لیکن تعلیم پر کوئی رائے اور کوئی سمجھوتا ممکن نہیں. اللہ کے رسول کا جملہ کہ علم حاصل کرو، ماں کی گود سے کثرت سب کیا، ہر دن اور ہر رات ایسی ہونی چاہیے کہ ایک نیا مسئلہ. جو بسا اوقات سوال کرتے ہیں مجھے کیا فائدہ پہنچے گا کیمسٹری کے مسائل سیکھنے سے، کوئی نومیریکل حل کر لو تو کیا مجھے ملنے والا ہے، کیا فزکس کی باتیں ہوں یا دیگر علوم کے حوالے والے. بات ہے علم حاصل کرو، چاہے علم سے فائدہ ہو کہ نہ ہو، مگر علم اگر بطور علم ہو تو انسان کو حاصل کرنا چاہیے. یعنی کوئی دن اور رات ایسا نہ گزرے. اس کے لوگ یہ ہوتے ہیں کہ دن اور رات میں ایک ایسا وقت معین کر لیں جب آپ مطالعہ کر سکتے ہیں. درسی کتابوں کے علاوہ اسلامی کتابوں کا تو بڑی آسانی ہو گئی، ایسی سہولت ہے کہ انسان بغیر کتاب خریدے، بغیر لائبریری جائے ہوئے بھی علم حاصل کر سکتا ہے، اگر اس کے پاس جدید وسائل، رابطے، بین الاقوامی انٹرنیٹ کے موجود ہیں، علم حاصل کر سکتا ہے. اب تو ایسے مدارس میں موجود ہیں کہ جہاں پر مدرسے میں آنے کی ضرورت بھی نہیں اور انسان گھر بیٹھے ہوئے چاہے تو وہاں سے علم لے سکتا ہے. علم کی پیاس انسان کے اندر ہو تو کہیں نہ کہیں اسے علم مل جائے گا. تو انسان خاص طور سے خواتین کا علم حاصل کرنا، خاص طور سے میں پھر کہتا ہوں، بہن بیٹی شریک حیات اور ماں، اگر یہ چاروں محترم رشتے علم کے ذریعے سے اپنے آپ کو مضبوط کریں تو آج کے دور میں مجھے آیت اللہ سستانی کا وہ جملہ یاد آ رہا ہے، جب ان سے سوال کیا گیا کہ سوالات مختلف ہوئے 1999 سے لے کر اور 2013 تک کی ملاقاتیں آیت اللہ سستانی میں، اور ہر ملاقات میں خاص پیغام ہے، ہر ملاقات میں خاص نصیحت ہے، ان تمام کو کھول کے بیان کیا جائے تو بڑا وقت چاہیے. لب پہ لبا پہلی بات یاد دلا تو اگر آئے کو اللہ علما خاقۂ سستانی کی سیاسی بصیرت میں کیا بیان کر رہے ہیں، کتنا اشارہ کر رہے ہیں کہ سخت مشرف اور بے نظیر کے معاملات چل رہے تھے اور دین ہونے کو تھی کہ بے نظیر کو ملک میں آنا، مشرف کا گورنمنٹ تو سخت پورے آدھا گھنٹے گفتگو آیت اللہ سستانی مشرف اور بے نظیر کے بیچ میں موجود تھی، اور ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی ایران اشرف نہیں بلکہ پاکستان کا کوئی سیاسی سمجھ بوجھ رکھنے والا مجھ سے بات کر رہا تھا. اس کے ساتھ ساتھ مختلف سوالوں سے سوالات بھی آقا سے کیے گئے. ان میں ایک سوال یہ غالباً یہ سوال سن 2001 کی بات ہے. آہستہ آہستہ محفل مرتضیٰ کی شہادتیں، مسجد و امام بار کا بلفرد عباس کی آئی کالونی کے عنوان سے واقعات ماہ رمضان میں پیش آئے، ایک مومن نے سوال کیا تھا کیا ہم ہجرت کر جائیں شہر کراچی، آپ نے جواب میں شان فرمایا کہ دشمن تو یہی چاہتے ہیں کہ تم ان کے لیے جگہ خالی چھوڑ دو، اگر تم نے ہجرت کر دی تو وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے. اور ویسے بھی آیت اللہ سستانی نے آیت اللہ خامنہ ہمارے مولانا اگر ہجرت کا حکم دے دیں تو غریب شیعہ کہاں بچا جائے آج کے حالات کو دیکھتے ہوئے. البتہ پھر مختلف ملاقاتوں میں ایک سوال یہ کیا کہ کریں کیا، تو فرماتے ہیں اس کا سب سے بہترین حل یہ، یعنی اس وقت آیت اللہ سستانی کی آنکھوں میں آنسو فرماتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم آپ کے حق میں دعا نہیں کرتے؟ کہتے ہیں ہر صبح کی نماز کے بعد، روز صبح کی نماز کے بعد میں تمام شیعہ نے حیدر کرار کے لیے خدا سے رو رو کر دعا کر رہا ہوں. پھر بتاتے ہیں کہ پاکستان کے حالات اور دنیا بھر میں شیعوں کے حالات سے میں کیا واقف نہیں ہوں، اگر یہ نائب عمومی
امام زمان کے نائب عمومی اگر واپس سے حالات ہے تو کیا امام زمانہ واپس سے حالات ہے؟ قدر کے اولا امام صرف زمانے کے حالات سے ہی واقف نہیں بلکہ اہل زمانہ کے دلوں کے حالات سے بھی واقف ہے۔ آیت اللہ سیستانی کا وہ جملہ فرماتے ہیں ایران کے حالات اس سے زیادہ مشکل کریں۔ کیا مطلب؟ آپ کے یہاں ٹارگیٹ کلنگ ہوتی ہے اور ایک مومن شہید ہو جاتا ہے یا دو مومن شہید ہو جاتے ہیں۔ بغداد میں روز شیعہ علاقوں میں ایسے دھماکے ہوتے ہیں کہ جتنے یہاں ٹارگیٹ کلنگ اتنے وہاں دھماکے ہوتے ہیں۔ بسا اوقات کو 30 سے 35 شبکہ روز ایران میں اپنے خون کا نذرانہ پیش کر رہے ہوتے ہیں۔ تو فرماتے ہیں اگر حالات کی تم آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو ایک کام کرو کہ اپنے آپ کو علمی لحاظ سے اتنا مضبوط کر لو۔ کوئی بھی ادارہ، کوئی بھی ایسا ٹیکنیکل ادارہ ہو یا علمی ادارہ، یعنی کالج کی بات کریں، یونیورسٹی کی بات کریں یا فیکٹریز کی بات کریں یا دیگر اداروں کی بات کریں، ہر ادارے میں جو کی مین ہو، خاص شخص جو ادارے کو سنبھال سکتا ہو، وہ مومن ہو تو ہماری کامیابی ہے۔ یعنی جہالت اور دہشت گردی کا مقابلہ علم، اور اگر خاتون کے پاس علم ہوگا تو بچوں کے لیے سوال و جواب بھی آسان ہوگی۔ اگر ماں کے پاس علم نہیں ہوگا تو بچہ سوال بھی کرے گا تو ماں کہاں سے جواب دے گی؟ اس لیے ذمہ داری خواتین کی حالت ناظرہ کہ آج کے دور کے اعتبار سے وہ کم از کم اتنا اپنے آپ کو تیار رکھیں کہ اگر ان کا بچہ کوئی اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہا اور کوئی رہنمائی حاصل کرنا چاہے، کم از کم اتنا تو ہو سکے کہ اگر وہ نیٹ کو استعمال کر رہا ہو، اب تو ذرا اتنے آسان ہو گئے کہ اب تو موبائل پر بھی انسان رابطہ کر لیتے ہیں، تو ماں کو معلوم تو ہو کہ یہ کون سی ویب سائٹ کھولے ہوئے۔ اگر ماں کو ہی معلوم نہ ہو سکا تو روکے گا کون مون اور اس کو سنبھالنے کا کون مون؟ اس اعتبار سے آیت اللہ سیستانی کی نصیحتوں میں ایک نصیحت اور بھی فرماتے ہیں کہ میں اپنے چاہنے والے اپنے آپ کو خادم اہل بیت کہہ دیا، خادم محبان اہل بیت بھی اپنے آپ کو آیت اللہ سیستانی نے خود فرمایا کہ میں آپ کا خادم ہوں۔ پھر فرماتے ہیں کہ مرد و خواتین سب کی ذمہ داری ہے کہ اپنے اخلاق کو بہتر بنائیں اور اہل سنت برادران سے اپنے تعلقات کو مضبوط کریں۔ ان کی تمام تر نصیحتوں کو بیان کرنا اس مختصر وقت میں ممکن نہیں ہے، تو ساری مکمل کرتے ہوئے ان کی توجہات کو بہت زیادہ زور دیا علم پر۔ پھر اسے فرماتے ہیں کہ ان سے کہو، مومنین سے جو آئے ہوئے دائری ملاقات کے لیے ان سے کہیے کہ علم سے مراد دین کا ہی نہیں، صرف دین کا ہی نہیں بلکہ ہر علم، ہر علم موجودہ زمانے کا ہر علم حاصل کرے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہر جگہ کامیاب ترین شخصیت جس کے ادارے میں ہو تو مولا کا چھنے والا ہو، لیکن دین کا علم اتنا انسان کو حاصل کرنا ہے تاکہ حلال و حرام کے مسائل میں اسے فیصلہ کرنے میں آسان ہے، اور اس کے بعد موجودہ حالات و واقعات میں خواتین کی ذمہ داری بنے مادی مسائل کے ساتھ ساتھ روحانی مسائل پھر توجہ کرتا ہوں۔ حجاب اور حجاب کے ساتھ ساتھ گھر کے ماحول کو تیار کرنا، بہت سارے انداز ہیں، خاص طور سے ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں حجاب کے مسئلے پر شاید کسی عالم کی بات کم مانیں، شاید کسی مرد کی بات کو اتنا قبول نہ کریں، گھر کی خواتین نہ کریں، خاتون زیادہ مؤثر ہو سکتا ہے۔ جیسے کہ شہزادی کے کونے سلام اللہ علیہ اس انداز سے محمد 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 محمد
شہزادی کا وہ جملہ ہی کافی تھا بچنے میں، بلکہ میں اس کو اثر وسطانہ بیان کر دوں کہ انبیاء 1,24,000 تھا، آئینہ اہل بیت کل 12 اور فاطمہ سے زیر تھے ایک فاطمہ، نہ فاطمہ سے پہلے فاطمہ نہ فاطمہ کے بعد کوئی فاطمہ. اور تاریخ کی ثابت کر دیا کہ انبیاء نے 1,24,000 کی تعداد میں اس کام کو مکمل کیا، آئمہ اہل بیت نے 12 کی تعداد میں اس کام کو مکمل کیا. خدا نے فاطمہ سے اکیلے وہ کام دے دیا، جب فاطمہ نے اکیلے وہ تمام کام کر دیے، جب خدا کو پھر دوسری فاطمہ کی حاجت نہ رہی. جناب زینب کبری ثانیہ فاطمہ نہیں ہے، ثانیہ زہرا ہے. ثانیہ زہرا ہونا اور بات ہے اور ثانیہ فاطمہ ہونا اور بات ہے. کوئی ثانیہ آپ کا نہیں ہے، البتہ پیغام سب کے لیے. گھر میں بہت مشہور معروف واقعہ دو پہلو سے، ایک آج گھر میں والد کا دوست آئے، شوہر کا دوست آئے، یا بیٹوں کے دوست آئے، کل اللہ کے رسول اپنے صحابی کو لے کر پہنچے کہ آج کی خاتون ایک کل کی خاتون ہے جنت، اور آپ فرماتے ہیں بیٹی سے کہ میں گھر میں آ سکتا ہوں اور میرے ساتھ میرا صحابی ہے. آپ فرماتے ہیں بابا بتائیں گے میں اپنے آپ کو حجاب کے اندر کر شک فرمایا بیٹی میں حکم نابینا ہے. آپ فرماتے ہیں بابا اگر وہ نابینا ہے تو کیا ہوا، میں تو نابینا نہیں ہوں. ایک جملہ تمام کر خواتین کے حوالے سے جو سیدھا کیا ہے، پھر فرمایا بابا وہ میری خوشبو کا اشماق تو کر سکتا ہے تو میں اپنے آپ کو حجاب کے اندر کر. شہزادی اپنے بابا کے کسی صحابی کو اپنے گھر میں اگر آنے کی اجازت دیں تو پہلے حجاب، اور ایسا حجاب جس میں شہزادی کے وجود اقدس کی خوشبو کا اشمام بھی اس کو نہ ہو. اور تربیت کے پہلو پر دوسرا مسئلہ، حدیث قصہ جو لوگ ہر شب جمعہ کی دعوت کرتے ہیں اور ہر مجلس کے شروع میں اور ہر محفل کے آغاز میں پڑھی جاتی ہے، اس میں سجدہ کا انداز کیا ہے. گھر میں بچے داخل ہوتے ہیں، ماں کو سلام کرتے ہیں اور ماں سلام کا جواب دے تو ایک ایسا پیغام چھوڑ دیا. اب اگر کوئی ماں اپنے بچوں سے بات کرنا چاہے پہلے سلام گھر میں داخل ہونے کے بعد بات ہوتی ہے، اور بچوں کو دعائیں دے کر پھر اپنی بات کرتے ہیں. آج کے ماحول میں باہر کھیلنے کے لیے جانا بچوں کی بچی ہوئی ہے، بھائی کھیلنے جائے گا بیٹا کیا کوئی اور رشتہ جو خاتون سے متعلق ہے، اور خاتون کی ذمہ داری کے باہر سے آنے والا یہ بچہ تمام باقی سیکھ کر دیا اندر آنے والا ہے. یقیناً ہم باہر کے ماحول کی تربیت نہیں کر سکتے، تربیت کے مسائل پہلے اپنے نفس کی تربیت، پھر اپنے گھر کی تربیت، پھر شہر کی تربیت. شہر کی تربیت واقعہ میں اس سے پہلے گھر کی تربیت، اور گھر کی تربیت بعد میں پہلے اپنے نفس کی تربیت. خود کو اپنی اصلاح نہ کریں اور دوسروں کی اصلاح کرنے کے تیار اور آمر دکھائی دے بہت مشکل. اور دو ذمہ داری ہیں، حالات کے حاضرہ میں دو ذمہ داری ہیں، ایک مادی مسائل، ہر نعمت استعمال کیجیے مگر نعمت کا جو حق ہے امام محمد تقی جواد علیہ السلام امام کو جملہ کہ میں تو لا تشکر کر لا تو ایسی نعمت جس کا شکریہ ادا نہ کیا جائے اس گناہ کی طرح سے ہے جس کو نہ بخشا گیا ہے. نعمت مثل گناہ کا، اگر نعمت کا شکریہ ادا نہ کیا جائے. رہی گفتگو بہن کے حوالے سے تو سوال کیا گیا،
مادی اور روحانی مسائل کے ذریعے میں ایک ساتھ اگر بہن کے عنوان سے ہو تو اپنے بھائیوں کو کیسے تیار کیا جائے؟ اس میں خدا کی توفیق شامل ہے، ہو اس میں خاتون خود اپنے وجود پر پہلے روحانیت کو اس طرح سے مؤثر قرار دے کہ اگر وہ بات کرنا چاہے تو بھائی اسی بات کو بھول گئے۔ اسلام میں کوئی جب نہیں ہے، اور بہنوں کے اعتبار سے جناب ام کلثوم کا پہلا تعارف فاخر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی کے لیے آپ کا دربار میں جانا اور پھر اپنی ماں کو اپنے بھائی تک پہنچانا، اس کے بعد بہن کے عنوان سے دوسرا مضبوط ترین کردار اس وقت سامنے آیا جبکہ کربلا کے میدان کے لیے سرکار سید الشہداء کے لیے زینب جیسی بہن کا انتخاب کیا گیا۔ تو بہنیں بھائی کے ساتھ اور بہنیں اس معاشرے کے لیے شیعہ کے لیے کیا کام کر سکتے ہیں؟ سب سے بڑا کام کہ شیعہ کچھ نادان دوستوں کی وجہ سے اپنے اصل حقیقت میں کہیں کمزور نہ ہونا۔ یہ خواتین ہیں جو عزاداری کو بچا سکتی ہیں، یہ خواتین ہیں جو مذہبی ذمہ داریوں کا احساس مردوں کو دینا سکتی ہیں۔ بہن چاہے تو بھائی کو روک لے نصرت ایمان سے کہ تم مت جاؤ، تم تو میرے لیے سہارا ہو، تم اگر مر گئے تو کیا ہوگا؟ اور بہن چاہے تو اپنے بھائی کو تیار کر کے خود نصرت ایمان کے لیے میدان جہاد میں روانہ کر سکتی۔ اس اعتبار سے ایک بہن ہونے کے اعتبار سے ساتھوں کی بڑی ذمہ داری ہے، مگر پہلے اپنے حجاب کا مسئلہ، اپنے روحانیت کا مسئلہ، اپنی عبادت کا مسئلہ، پھر مردوں کے ساتھ اپنے بھائیوں کے حوالے سے شیعہ کے عنوان سے بہنوں کو آگے بڑھ کر شیعہ کو بتانا ہوگا۔ شاید ایسا لگتا ہے کہ آنے والے دور میں اگر مردوں کی شہادتیں اتنی بڑھ جائیں کہ پھر خواتین کو آگے بڑھ کر پرچم اخبار کو بلند کرنا ہوگا، ان حالات کے لیے بھی تیار رہنا ہوگا۔ یہ بار بار ظلم جتنا بڑھ جائے ایک دن تو ایسا آتا ہے کہ ظلم ختم ہو جائے۔ سوالات کے ذیل میں ایک ہماری بہن نے سوال کیا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنے زمانے کے ایمان کی مدد کر سکتی ہیں۔ اپنے زمانے کے ایمان کی مدد تھوڑی سی مثال میں آپ کو، آپ اپنی حیثیت میں، اپنی حیثیت میں آپ کالج میں، آپ یونیورسٹی کے اندر ہیں یا اسکول کے اندر، اپنی حیثیت میں اپنے دائرے کا آگے اقوال ایمان کو آگے بڑھائیں گے۔ ایس ایم ایس کے ذریعے سے آپ اپنی تمام فرینڈ سے بات کرتے ہوئے ان کے تمام تر اخلاقی پہلوؤں کے عنوان سے ایسی باتیں آگے بڑھائیں گے، شاید کسی ایک بات سے ان پر اثر واقع ہو جائے تو آپ کے لیے یہ ہفتے تعمیر مکمل ہوگا۔ لوگ فوراً سمجھتے ہیں کہ ہم تو بڑا کام نہیں، چھوٹے چھوٹے کام کر رہے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے کام خطرہ خطرہ مل کر دریا بن جاتا ہے۔ مثال بڑی آسان سی ہو، جب ابراہیم علیہ السلام کو نعرہ نمرود ڈالا جا رہا ہے، چھوٹا سا پرندہ اپنے چونچ میں ایک قطرہ پانی لیے ہوئے آگے بڑھا جانے پہ آپ کی شیر نمرود جبرائیل امین خود پروردگار کا روانہ کہ پوچھو اسے کہاں جاتا ہے۔ جبرائیل امین نے آ کے سوال کیا، کہتا ہے آگ بجھانے کے لیے جا رہا ہے۔ جبرائیل امین نے سوال کیا، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ اس سے آپ نہیں بجھ سکتے، آگ تو بہت بڑی ہے؟ تو پرندہ کہتا ہے جانتا ہوں کہ آگ بہت بڑی ہے، اس سے نہیں بجھ سکتے، مگر کم از کم میری اپنی استطاعت کے درمیان آگ بجھانے والوں میں شامل ہو جائے۔ اگر ہماری بہن کوئی بیٹی اس طرح سے اپنی حیثیت میں اپنی ذمہ داری کو آگے بڑھائے اور امام کی نصرت، امام کی مدد، گناہوں کو روکنے کے ماحول میں گناہ کم سے کم ہو اور عبادات کو آگے بڑھانا ہے۔ رجب کا مہینہ بہت اچھے انداز میں آتے ہیں ہمارے پاس کہ اب گھر بیٹھے ہوئے مختلف رابطے کریں، ایک چھوٹا سا خرچہ کرتے ہوئے
किताबें छपवाना, किताबें बांटना आमाल थी। अब किसी इमाम की तारीफ लड़क का शहादत अगर आ रही हो, आप इमाम का कुछ और इमाम की ज्यारत ऐसे ऐसे लिख कर आकर रवाना करने ले दिए कंधा, या ऐसे स्टीकर घर में लगवा लिया जिन पर निगाह बार बार पड़े और बार बार कौले इमाम पर अमल करने के लिए इंसान को सहारा मिल सके। कोई और सवाल किसी हमारी बहन के जहन में हो सकते? सवाल हमारी बहन ने किया कि अगर किसी इदारे में ऐसे मकाम पर काम कर रहे हैं जो गैर मुस्लिम, गैर मुस्लिम से मुराद आफानी के जेब में, तो कितना तआवुन करें, उनसे तआवुन अपनी जॉब की हैसियत में उतना करें जितना कि आपके लिए रोजगार हलाल हो जाए, उनसे तआवुन करें। यानी जो आपकी जॉब की मवैयत है आप उसके साथ मुखलिस करें, उसके अलावा उनके साथ तआवुन करना शर्त में हराम है। आपकी जॉब की नौजत के लिहाज से आप टाइम पर जाना और टाइम पर आना और अपने काम को मुकम्मल करना, बस इससे ज़्यादा तआवुन हो, और ख़ासतौर से ऐसा तआवुन जो उनके मकतब में मददगार साबित हो, ये हराम है। अलबत्त अपने इखलाकियात से, अपने पैगाम से उनसे मुतासर कर सकें ताकि कम अज कम वो दोस्त ना बने तो दुश्मनी कम हो जाए, ये बहुत बहुत है। कोई सवाल किसी बहन के जहन में हो तो वो लिख कर भिजवा के बाद, ताकि हम इन दोनों मसाइल से मुकम्मल कर लें, पर रूहानी एतबार से हमें पैदा रहेंगे और जिसमानी मानवी एतबार से पैदा करना। बहुत बहुत उमदा सवाल है। आहार का माहौल होना खराब हो चुका कि हम अपने खानदान की तकलीफात में भी अब शिरकत करें तो अजीब से लगते हैं कि एक चादर पहनकर, ये स्कार्फ पहनकर, ये बगैर मेकअप के खासों ने मोमिना का सिर्फ तकलीफ में जाना भी जाने इसकी अजीत, या क्या गर्जी ना भी हो और सिर्फ खवातीन की ये मैसेज हो तो फिर वो तमाम बेहिजाबियाँ अंदाज से जाना और एक मोमिना का साथ अंदाज से जाना, तो कभी कभी वाकई परेशानी होती है। और सोचिएगा मौला को फरमाते थे कि मैं अपने आप को तन्हा महसूस करता हूँ, दीन के मामलात में इंसान अपने आप को तन्हा महसूस करेगा जबकि लोग दुनिया की तरफ और इंसान दीन की तरफ। तो आप बिल्कुल ये यकीन रखें इस हालत में कि सारी आपकी सहेलियां, ये फ्रेंड्स जो भी करती हैं, मगर आप तो वो काम करेंगे जनाबे सैयदा को पसंद, इसमें आपका अकेली नहीं है बल्कि आपके साथ जमान इमाम जमाना अलैहि सलाम का खुद खुद सारे मौजूद हैं। बास उलमा और बास ऐसे अफराद जो सलबान इल भी उनके दिल में बहुत नमाज नज़र आती हैं बड़ी परवानी के साथ, और बाद ऐसे मोमिन नहीं हैं कि जो बिल्कुल ही बाजार नज़र आते हैं, माँ भी कैसे उनके बच्चों के साथ फिर अपने वो तालीमदारों में पढ़ भी रहे हैं बहुत सारा, वो बच्चे भी पढ़ रहे हैं, वो अपने असाइस तक प्रचार भी करते हैं, लेकिन उनका ताल्लुक बहुत बेहतरीन उलमा भी ग्राम से होता है। मैंने खुशहाल कही थी कि वो मानवी नियमतें और रूहानी नियमतें आपस में बहुत कम मिल पाती हैं, कि दोनों बातों में ऐसा हो सकता है कि किसी के पास मानवी नियमतें भी हों और रूहानी नियमतें भी हों, लेकिन इतना आसान ना है। आमतौर पर ऐसा होता है कि मानवी नियमत बढ़ जाती है तो रूहानी नियमत अपने आप कम हो जाती है। मिसाल के तौर पर एक इस्तेमाल होने से कि जब तक घर में टेबल नहीं था तब तक नमाज शब्द में उठना आसान था, अब टेबल को अगर मैं आज माफी नियमत करूँ किसी भी हवाले से, एजुकेशन में पैदा होकर, हालत आगे है इंसान माहौल होकर, या और दीगर सकाफत एल ए बैस और जन्म मिल जाते हैं, इसको मैं नियमत भी कहूँगा
जब से केबल घर में आया तब से लेट सोने की आदत शुरू हुई और सुबह में तहज्जुद के वक्त बड़ा मुश्किल हो गया। एक छोटी सी मिसाल, या जब कुछ पांच फ्रूट इंसान ने बहुत अच्छी नियमत के वक्त इस्तेमाल किया और ज्यादा खाना खा लिया, आप समझ सकते कि सुबह की नमाज को उठना कितना मुश्किल हो जाता है। ये बुरा बुरा कि माली नियमत के बढ़ जाने से रूहानी नियमत में कम हो जाता है। सवाल किसी बहन पे हमारे बहन ने और मुझ पर से कभी और अगर सवाल मुकम्मल हो गया तो कब जिम्मेदारी हमारी हो रही है, खासतौर से हमारी बहनों की, हमारी बेटियों की, हमारी माओं की होगी। दोनों एक बात मुकम्मल है, एक माती एडवाइस से, एक रूहानी एडवाइस से। माती एडवाइस से मौजूदा हालात के अखबार से आपने अपने क्या करना है, किस माहौल में जो शिया मुखालिफ माहौल बनता जा रहा है, हमें कोशिश करना है कि अहले बैत के जो चाहने वालों के दुश्मन में अगर वो दोस्त न बन सके तो कम से कम दुश्मनी कम कर। उसके साथ साथ एक आपकी जिम्मेदारी ये है कि अपने घर के तमाम जो आपसे मुताल होंगी हजरात जान उनके लिए आसानी दीन में आप प्रदान कर सकते हैं। हमारी बेटी, हमारी बहन, हमारी माँ अगर चाहे तो अपने घर के मर्दों को दीन के मसाइल में आसानी फराहम कर सकते, और अगर चाहे तो अपने लिए, अपने हकूक के लिए, अपने मर्द को, अपने भाई को, अपने बेटे को इस तरह से रोक दे कि वो कुछ जिम्मेदारियों से कहीं महरूम न रह पाए। कुर्बानियाँ आपको देना है और मुआशरा आपके हाथ में, इंशाल्लाह परवरदिगार हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हम अपने अपने मकाम पर अपनी जिम्मेदारियाँ को अदा कर सकते। इसमें कोई शक नहीं है कि खुद से नहीं कर सकते, तौफीक परवरदिगार शामिल हाल हो, और इसमें भी कोई शक नहीं है कि इंसान जब तक अहले बैत के दामन से मुतमस्सिक न हो तब तक जिम्मेदारियों को तो पहचान ही नहीं सकता। तो इल्म हासिल कीजिए, मदरसा हो, स्कूल हो, और उसी इल्म के जरिए से अपने घर के माहौल को संवारना हमारी वतन की जिम्मेदारी है। परवरदिगार हमारा हामी व नासिर हो, और खासतौर से शहजादी कौमें के वसीले से परवरदिगार तमाम हमारी माओं को, बहनों को, बेटियों को, इन तमाम हमारी खवातीन जो यहाँ की फरमाए और जो हलबाद का तमाम को परवरदिगार को ये अपने अपने माहौल में, अपने अपने इलाके में ऐसे काम को आगे बढ़ने के दूसरों से ईमान की जिम्मेदारी मर्दों से ज़्यादा औरतों पर है। जबकि खवातीन ईमान के लश्कर से 50 हों, 450 हों, 750 हों, 800 हों, 3-4 लश्कर की रवायत हों, लेकिन खवातीन ही के जरिए से वो 10,000 का लश्कर 313 के नाल और वो 1,00,000 अफराद का लश्कर तैयार अगर होगा तो खवातीन की तरबियत की बदौलत तैयार होगा। परवरदिगार तमाम हमारी माँ बहनों को तौफीक अता फरमाए कि अपने घर से नासिर ईमान को तैयार कर सकें। कैसे जनाब रुबाब ने 6 महीने के नासिर को तैयार किया था और कुछ नहीं कर सकता था, ये इतना कमजोर नासिर था सिवाय गिरने के कुछ नहीं कर सकता था, तो उसने अपने आप को गिरा दिया चूल्हे से जो कर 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 वो कर दिया, बाकी फिर मंसूर जाने और मदद जाने खुद इमाम गोद पे लेने को चले आए और गोद पे लेकर बैठाए उसके शहादत का अनुमान पर आया। परवरदिगार हम सब को ये तौफीक अता फरमाए कि नुसरत इमाम का रास्ता को आसान कर सके, और याद रखें कोई भी एक गुना अगर मौसम में आगे बढ़ता है तो इमाम का जहूर दूर हो जाता है। ये सोच कर अपने आप को गुनाहों से बचाना है कि हम फिर रुकावट नहीं बन रहे, ईमान के जहूर में जो ताजीब की दुआ है हम रुकावट न रख रहे हैं। परवरदिगार हमारे कदमों को माफ फरमाए, हमारे तमाम पर आमाले सालेहा कबूल फरमाए, परवरदिगार वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का, हमारी माओं बहनों के हिजाब और इज्जत को कबूल को सलामती अता फरमाए, परवरदिगार तमाम तर मदारिस को, तमाम तर अहले बैत के चाहने वाले जहाँ जहाँ आबाद हैं तमाम की हिफाजत फरमाए। खासतौर से परवरदिगार हमें तौफीक अता फरमा कि हम जमाने के ईमान के लिए कुछ कर सकें, ताकि ईमान को सब कुछ हमारे लिए करते हैं हम भी कुछ ईमान के लिए कर सकें। परवरदिगार वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर में तादील फरमा,
سب کو ہمارے تمام اہل خاندان کو تمام آبا و اجداد کو ذریعت و اولاد کو ایمان کے غلاموں میں شمولیت کا موقع عطا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم اجر یا ارحم الراحمین برکاتک یا ارحم الراحمین